औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सल्लल्लाहु अलैहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़िज़ व्यूअर्स, मैं हूँ आपका अपना सलमान मुजाहिद बलोच नए तबसरे तज़कियों के साथ। सबको अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो जो ख़बर चली है कि हिंदुस्तान में एक खराफा खातून ने, एक खंजीर खातून ने हमारे प्यारे नबी आक़ाए दो जहां हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरवर कौनैन की जो शान में गुस्ताखी की है, हम उसकी भरपूर मज़म्मत करते हैं और भरपूर अंदाज़ में जो है उस पर सदाए एहतिजाज बुलंद करते हैं और अपना एहतिजाज रिकॉर्ड कराते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक से ये कायनात कायम व दायम है। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक को इस कायनात की तख्लीक की वजह करार दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमारी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान रिसालत पे हमारी जानें, हमारा माल, हमारी औलाद, हमारे माँ बाप सब कुछ कुर्बान है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक के लिए हम किसी भी कुर्बानी देने से गुरेज नहीं करेंगे। अपनी जानों तक की भी कुर्बानी देने को तैयार हैं, अपने माल की कुर्बानी देने को तैयार हैं, अपना सब कुछ लुटाने को तैयार हैं, लेकिन इस हर्जा सराई को, इस गुस्ताखी को आलम इस्लाम के करोड़ों मुसलमान बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। और हम मुतालबा करते हैं हिंदुस्तान की हुकूमत से नहीं बल्कि आलम अक़वाम से मुतालबा करते हैं, अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा करते हैं, यूरोपियन यूनियन से मुतालबा करते हैं कि इंडिया के ख़िलाफ़, ख़ासकर मोदी रिजिम के ख़िलाफ़, मोदी हुकूमत के ख़िलाफ़, बीजेपी के ख़िलाफ़ सख्त से सख्त इक़दाम किए जाएँ, सख्त से सख्त इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, इनकी तिजारत को बैन किया जाए, इनके दीगर माशी मामलात को बैन किया जाए। ये नहीं चलेगा। अक़वाम मुत्तहिदा करारदाद पास कर चुका है, यूरोपीय यूनियन करारदाद पास कर चुकी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक में गुस्ताखी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं है। लेकिन इंडिया में हम देखते आ रहे हैं कि पिछले कई सालों से, जब से बीजेपी और मोदी की हुकूमत आई है, मुसलमानों का खुलेआम इस्तेसाल हो रहा है, मुसलमानों का खुलेआम हिंदुओं के हाथों जो है वो कत्लेआम हो रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, मज़हब की शान में, असहाबाए कराम की शान में, औलियाए कराम की शान में खुल्लम खुल्ला गुस्ताखियाँ की जा रही हैं, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। अब ऐसा नहीं चलेगा। इंडिया के मुसलमान भी बागैरत मुसलमान हैं, सब कुछ लुटाने को तैयार हैं। पाकिस्तान के मुसलमान भी, दुनिया भर के मुसलमान भी इस पर सदाए एहतिजाज बुलंद कर रहे हैं। और आपने कल देखा होगा कि इस इस खंजीर औरत के बयान पे पूरी आलम इस्लाम ने, मुल्क सऊदिया ने, कुवैत ने, दीगर ममालिक ने जो है इंडिया की मसनूआत का बाइकाट भी शुरू कर दिया है। तो हमें भी चाहिए पाकिस्तान में जो इंडिया की बाइकाट हैं उसका जो है वो बाइकाट करें, इंडिया की जो मसनूआत है उसका बाइकाट करें। और जिस तरह से आज हमने खबर देखी कि कोई तिजारती कौंसिलर जो है इंडिया में तैनात किया जाए पाकिस्तान की तरफ से, हुकूमत पाकिस्तान को भी ये होश के नाखुन लेने चाहिए। एक तरफ तो इंडिया की जो हुकूमती जमात की रुकन है वो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर रही है और हम यहाँ से जो है हमारा तिजारती कौंसिलर वहाँ पे तैनात कर रहे हैं। बल्कि हमें एहतजाज करते हुए पाकिस्तान के सफ़ीर को भी इंडिया से बुलाना चाहिए और भरपूर एहतजाज करना चाहिए और इंडिया को भरपूर ये मैसेज देना चाहिए। वज़ीर आज़म साहब, सिर्फ एक ट्वीट करने से काम नहीं चलेगा, बल्कि पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन बुलाएं, उसमें करारदाद पास कराएं और इंडिया की भरपूर मजम्मत करें। पूरी दुनिया को ये पैगाम दें कि पाकिस्तान के जो मुसलमान हैं, गैर मुसलमान हैं, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में किसी भी तरह से, किसी भी किस्म की गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, ताकि इनको ये मैसेज मिले कि इंडिया के मुसलमानों पे जुल्म करना बंद कर दें। क्योंकि कहते हैं ना कि वो कुफ्र की हुकूमत तो चल सकती है, जुल्म की हुकूमत नहीं चल सकती। तो हमें यकीन है, अल्लाह की ज़ात पे यकीन है कि अल्लाह ताला का ऐसा अज़ाब आएगा इनके ऊपर कि हमने देखा है हालिया दिनों में, हालिया सालों में, जिस शख्स ने भी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में किसी भी किस्म की गुस्ताखी की है, अल्लाह ताला ने उसको इसी दुनिया में निशान इबरत बनाया है। और ये मोदी और उसके हवारी और ये खराफा खातून भी जो है वो निशान इबरत बनेगी इंशाअल्लाह ताला। इसके बाद कल पाकिस्तान में हमने देखा कि बड़ी ख़बरें चली कि जी वो हीरे की अंगूठी, हीरा लिया गया। हीरा 3 कैरेट का नहीं चाहिए, 5 कैरेट का चाहिए। मुझे वो एक फ़िल्म कालिया याद आ गई जो 80 की दिहाई में आई थी, जिसमें इंडिया के एक हीरो होते हैं जिनके जो एक
فلم میں جو ایک گانے میں جو ایک تقریب میں ہار چرانے جاتے ہیں یا انگوٹھی چرانے جاتے ہیں، وہاں گانا بھی گاتے ہیں، تو مجھے وہ یاد آ گیا کہ پاکستان میں بھی ہیروں کی انگوٹھی کی، ہیروں کی اتنی قدر و قیمت ہے، اور یہ نیا طریقہ ایجاد ہوا ہے۔ ہم نے سنا تھا پہلے پاکستانی روپی میں رشوت لی جاتی تھی، پھر یہ معاملہ امریکن ڈالرز میں آ گیا، ڈالرز میں رشوت لینا شروع کی گئی، اور اب تو ہم نے دیکھا کہ ہیروں کی مد میں جو ہے وہ رشوت لینا شروع کر دی گئی۔ کل جو آڈیو لیک آیا ہے مبینہ طور پہ ملک ریاض صاحب کا، ان کی بیٹی کا، اس میں خاتون اول جو سابق ہیں بشرا بی بی، ان کا بھی ذکر ہے، جو ان کی فرٹ وومین ہے فرح گوگی صاحبہ، ان کا بھی ذکر ہے، عمران خان صاحب کا بھی نام لیا گیا ہے اس میں، اور وہ بات ہو رہی ہے پشاور کا جو بحریہ ٹاؤن ہے ملک ریاض صاحب کا، وہ جو ہے وہ اللیگلی طور پہ بنایا جا رہا تھا، جسے پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے سیل کر دیا تھا، بند کر دیا تھا، اور اس کو جو ہے کام کرنے سے روک دیا تھا۔ اسی بحریہ ٹاؤن کو دوبارہ سے شروع کروانے کے لیے، اس کے تالے کھلوانے کے لیے، اس کو NOC دلوانے کے لیے جو ہے وہ یہ معاملہ کیا گیا، اور مبینہ طور پہ کوٹیڈ اور ان کوٹیڈ کہ جناب اس پہ جو ہے ہیروں کی مد میں، ہیرا بھی کروڑوں روپے کا، مطلب یہ بھی کہا گیا کہ وہ خاتون اول ہیں، وہ کہہ رہی ہیں کہ 3 کیرات تو میرے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا، مجھے 5 کیرات کا ہیرا چاہیے، اور وہ ہیرا انہیں ملا، اور وہ ہیرا دبئی میں گیا، دبئی میں لے جا کے اسے سیل کیا گیا۔ یہی طریقہ واردات تھا، جو بھی ہیرا ملا، جو بھی قیمتی گفٹ ملا، چاہے وہ گھڑی ملی، چاہے وہ سونے کی کوئی چیز ملی، وہ دبئی میں لے جا کے شفٹ کی، دبئی میں لے جا کے اس کو سیل کیا گیا، اس کو بیچا گیا۔ اس کے بعد وہ جو کروڑوں روپے وہاں پر ملے، انہیں جو ہے وہ ہنڈی کے ذریعے، اس کمپنی کا نام بھی آ گیا ہے کہ جس کمپنی سے ہنڈی کے ذریعے وہ رقم دوبارہ پاکستان بھیجی گئی۔ تو یہ ہوتا رہا پچھلے 3.5 سالوں میں۔ پنجاب کا حال تو برا کیا پاکستان کا بھی حال برا کر دیا۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ جو 78 اکاؤنٹس کی جو انکوائری چل رہی ہے، محترمہ بشرا صاحبہ کے خلاف، جو خاتون اول تھی، خان صاحب کی زوجہ محترمہ ہیں، ان کے خلاف 78 اکاؤنٹس ان کے نام کے نکلے ہیں پورے پاکستان میں۔ اس پہ انہیں سوال نامے دیے گئے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں، سورسز بتاتے ہیں کہ اس میں جو ہے وہ اسی وجہ سے، ان سوال ناموں کی وجہ سے پریشان ہو کے پشاور جا چکی ہیں اپنے بچوں کے ساتھ، اور وہیں پہ CM ہاؤس میں یا گورنر ہاؤس میں مقیم ہے، اور اب تک جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی وارداتیں اگر حکمراں خود کریں گے، اور وہ بھی حکمراں ہو جو وزیر اعظم پاکستان ہو، جو کہ وزیر اعظم کی خاتون وائف ہوں، اور جو ان کی جو دوست ہوں، اگر وہ کریں گے تو پھر ملک پاکستان کا کیا حال ہوگا؟ وہی حال ہوگا جو آج ہو رہا ہے۔ مہنگائی اپنے عروج پہ ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے۔ ہم نے پہلے بھی کہا تھا وزیر اعظم صاحب اپنی اس مہنگائی کو کنٹرول کریں۔ اس کے بعد کراچی میں الیکٹرک کی جو ہے وہ کیا کہیں کہ وہ دیدہ دلیری بڑھ گئی ہے۔ پہلے 10 گھنٹے کی تھی لوڈ شیڈنگ، اب جو ہے وہ 14 گھنٹے، اب 16 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اور بالکل ان شیڈول لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے الیکٹرک کو، اور نیوٹرل کے نام پہ کہیں پہ بھی پورے پاکستان میں نیوٹرل کا بل نہیں آتا، نیوٹرل کو کاؤنٹ نہیں کیا جاتا، نیوٹرل پہ یونٹ نہیں بنتا، لیکن الیکٹرک اپنے بل میں یہ بھی ایک غیر قانونی کام کر رہا ہے، اور اربوں روپے کراچی سے کما چکا ہے۔ کل کی رپورٹ ہے کہ سوئی صدرن گیس نے کہا ہے کہ الیکٹرک ہمارا اربوں روپے کا نادہندہ ہے، ہم سے گیس لیتا رہتا ہے، لیکن وہ ہمیں پیمنٹ نہیں کرتا، عوام سے لیتا رہتا ہے سرچارج، فیول کی مد میں، گیس کی مد میں، لیکن جو ہے وہ اداروں کو پیمنٹ نہیں کر رہا۔ اب پھر بہانہ بنا کے جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بڑھا دیا گیا ہے، لیکن ان کے جو CEO ہیں مونس الوی صاحب، وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں کر رہے، ہمارے پاس گرڈ سے جو ہے بجلی پوری نہیں آ رہی، ہمیں گیس نہیں دی جا رہی۔ سارے ہیلے بہانے ہیں۔ کب تک یہ نظام چلے گا؟ کب تک کراچی والے سفر کریں گے؟ کب تک کراچی کی عوام جو ہے لوڈ شیڈنگ کے عذاب میں رہے گی؟ کب تک کراچی کی عوام اندھیروں کے عذاب میں رہے گی؟ کب تک کراچی کی عوام اس شدید گرمی کے عذاب میں بجلی سے محروم رہے گی؟ کوئی تو آئے، کوئی تو پوچھے، کوئی تو ان کو جو ہے لگام ڈالے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شاید انہوں نے سب کے منہ میں جو ہے وہ اربوں روپے، کروڑوں روپے ڈالے ہوئے ہیں سالانہ کے۔ جیسے ایک رپورٹ آئی تھی کہ 60 ارب روپے جو ہے وہ سال کے سندھ کی حکمراں جماعت کو الیکٹرک دیتی ہے، کوٹیڈ اور ان کوٹیڈ۔ سورسز نے بتایا تھا، شاید وہ بڑھ گئے ہوں، شاید وہ وہی چل رہے ہوں، اس طرح ہے دیگر جو جماعتیں ہیں یہاں پہ شاید ان کو بھی یہ ملتا ہو۔ لیکن کل مرتضی وہاب صاحب جو ایڈمنسٹریٹر کراچی ہیں، انہوں نے بھی ایک شکوہ کیا کہ کچھ لوگ میری نوکری کے پیچھے پڑے ہیں، کچھ لوگ جو ہے وہ نہیں چاہتے کہ میں جو کام کر رہا ہوں کام ہوتا
है। मुर्तज़ा साहब, आपकी ये नौकरी नहीं है, ये आपकी ज़िम्मेदारी है। जो काम आप कर रहे हैं वो आवाम के पैसे से कर रहे हैं, अपनी जेब से नहीं कर रहे, लिहाजा ये बातें ना करें। नौकरी वो होती है जहाँ पे आदमी मुलाजमत करता है। यहाँ तो आप एडमिनिस्ट्रेटर हैं, हज़ारों मुलाजमीन आपके अंडर में हैं, काम कीजिए। और ये शिकवा अगर आपने करना है तो आप अपने बिलावल भुट्टो से कीजिए, आसिफ अली जरदारी से कीजिए, वज़ीर आला सिंध से कीजिए, पीपल्स पार्टी के जुमा से कीजिए, आवाम से मत कीजिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस में मत बताइए। लेकिन जो मामला थे, जो माहिदा है, उस पर अमल तो होना है, उस पर अमल भी होगा। और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि कराची की तरक्की होगी, सिंध की तरक्की होगी। वस्सलाम। इन्हीं बातों के साथ अपनी बातों का इख्तिताम करता हूँ। आज के व्लॉग से इजाज़त दीजिए। आपका अपना सलमान मुजाहिद बलोच। अल्लाह हाफ़िज़।